लगवा कर आग विरसे को नाचा यहूदी एजेंडा। नाजरीन, अजीम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अजीम लाहौर घर की बहुत ही अहम तारीख जो बहुत ही कम लोग जानते हैं, लेकिन कौम ने शख्सियती मफाद की खातिर अपनी पहचान को ही जला बैठी। कड़ा एहतसाब होगा हमारी फ़ौज के सरबराह मुजाहिद का पैगाम। नाजरीन, आज इस पर हम आपके सामने अहम नकात और अहम तारीख रखेंगे। हमारी वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सो स्टे ट्यून विद अस। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेहदी हसन हाजिर है आपकी खिदमत में। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की वीडियो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जैसी अजीम शख्सियत के उस अजीम लाहौर घर के बारे में तारीख़ी अहमियत और चंद हक़ाइक़ के साथ आपके सामने पेश खिदमत है, जिन्होंने पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए अजीम जद्दोजहद की और एक अजीम विरसे से कौम को खुद कफ़ील कर दिया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वो अजीम शख्सियत जिससे हर पाकिस्तानी और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की दुनिया में आज भी अहमियत कायम है। नाजरीन, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद लाहौर कैंट में मुजाहिरीन के हाथों जलाया जाने वाला कोर कमांडर हाउस सिर्फ इसलिए तारीख़ी अहमियत का हामिल नहीं कि ये एक तारीख़ी कदीम इमारत थी जिसे कौमी विरसे के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल था, बल्कि इसकी अहमियत यूँ भी है कि ये लाहौर में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का ख़रीद करदा घर भी था। जिन्ना हाउस लाहौर कैंट के जिस इलाके में वाक़ है, ये जायदाद लाला शिव दयाल सेठ के नाम थी, जो लाहौर की अहम समाजी शख्सियत थे और तामीरात से वाबस्ता थे। लेकिन अफसोस, कौम ने इस विरसे को अपने हाथों से जला के खाकस्तर कर दिया। नाजरीन, लाला शिव दयाल सेठ ने 1935 में अपनी वफ़ात से कुछ साल पहले ये जायदाद ख्वाजा नज़ीर अहमद को फ़रोग़ कर दी थी, जिन्होंने ये जायदाद अपनी बेगम के नाम कर दी। उनकी बेगम ने ये बंगला लाला मोहन लाल को फ़रोग़ कर दिया था। नाजरीन, जुलाई 1943 में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने यह बंगला मोहन लाल से 1,62,500 रुपये में ख़रीदा था। कायद आज़म ने जब ये बंगला ख़रीदा तो इससे पहले ये बंगला बरतानवी फ़ौज ने किराए पर हासिल कर रखा था, जिसका माहाना किराया अलामती तौर पर 5 रुपये रखा गया था। नाजरीन, इनके डिफेंस ऑफ इंडिया रूल के तहत बरतानवी फ़ौज कोई भी जायदाद हासिल कर सकती थी। जब कायद आज़म ने यह बंगला ख़रीद लिया तो फ़ौज की किराएदारी की मियाद ख़त्म होने वाली थी, ताहम फ़ौज ने फिर इस रूल के तहत इस मियाद में तोसी कर दी थी। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और बरतानवी फ़ौजी हुकाम के दरमियान 1.5 साल तक ख़तो किताबत होती रही। वायसराय हिंद माउंटबेटन की जानिब से 3 जून का मंसूबा आ गया। जब बरतानवी फ़ौजी हुकाम को पता चला कि लाहौर कैंट बंगले के मालिक पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल नामज़द हो चुके हैं, तो 1 अगस्त 1947 को कर्नल AR हर्स ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को एक ख़त लिखकर 31 अगस्त 1947 तक बंगला खाली करने के फ़ैसले से आगाह कर दिया था। लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपनी ज़ाती मसरूफियात के बाइस बंगले के कब्ज़े का वापस लेने नहीं आ सके, तो 31 जनवरी 1948 तक किराएनामे में तोसी कर दी गई थी। नाजरीन, क्या जिन्ना हाउस लाहौर का सौदा जस्टिस फाइज ईसा के वालिद ने करवाया था? नामवर महकीक और सीनियर ब्यूरोक्रेट डॉक्टर साद खान की किताब मोहम्मद अली दौलत जायदाद और वसीयत में लिखा है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब कोयटा तशरीफ़ लाए तो उन्होंने मुस्लिम लीगी रहनुमा काजी मोहम्मद ईसा के घर क़याम किया। इस दौरान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इनके घर के हुस्न तामीर से इतने मुतासिर हुए कि इन्हें कहा कि जब आप लाहौर तशरीफ़ लाएँ तो वहाँ मेरे लिए कोई मकान देखें।
انہوں نے قاضی عیسیٰ کو یہ تجویز بھی کیا کہ لالا موہن لال کا مکان برائے فروخت ہے، اگر آپ کو پسند آئے تو میری طرف سے سودا کر لیں۔ قاضی عیسیٰ نے کہا یہ ضروری نہیں کہ میری پسند آپ کی پسند ہو، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح نے جواب دیا نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں، جو آپ کو پسند ہوگا وہی مجھے پسند ہوگا۔ یہ قاضی عیسیٰ جسٹس قائس فائز عیسیٰ کے والد گرامی تھے۔ ناظرین، عموماً یہ سوال تحریک انصاف نام کی سیاسی جماعت سے کیا جاتا ہے کہ قائد اعظم کا یہ جناح ہاؤس پاک فوج کے پاس کیسے پہنچا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب یہ مکان خریدا تو اس سے پہلے ہی یہ مکان برطانوی فوج نے کرائے پر حاصل کر رکھا تھا، جس کا ماہانہ کرایہ علامتی طور پر 5 روپے تھا، کیونکہ ڈیفنس آف انڈیا رولز کے تحت برطانوی فوج کوئی بھی جائیداد حاصل کر سکتی تھی جب قائد اعظم نے یہ مکان خریدا۔ ناظرین، اس عمارت کا شمار قائد اعظم محمد علی جناح کی 4 جائیدادوں میں بھی ہوتا ہے۔ دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کراچی اور لاہور والے جناح ہاؤس، بمبئی میں واقع اپنا لٹل اسکیپس والا بنگلہ اور مے فیئر فلیٹ 1943 میں فروخت کر کے خریدے تھے۔ انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ پاکستان بننے والا ہے اور انہیں کراچی اور لاہور میں رہائش گاہوں کی ضرورت پڑے گی۔ ناظرین، جب فوج نے قائد اعظم محمد علی جناح کے ورثہ سے یہ مکان خرید لیا، قائد اعظم محمد علی جناح کے انتقال کے بعد فوج نے فاطمہ جناح اور شیری جناح کو ایک خط بحوالہ نمبر Q3.561/28 بتاریخ 18 فروری 1950 لکھا، جس میں انہیں 500 روپے ماہانہ کرائے کی پیشکش کی، جو سابقہ کرائے سے 200 روپے کم تھی۔ معاہدے کے بعد مکان کو 10ویں ڈویژن کے جنرل آفیسر کمانڈنگ کی سرکاری رہائش گاہ قرار دے دیا گیا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی بہنوں سے یہ مکان خریدنے کے لیے رابطہ کیا گیا۔ جب جنرل ایوب خان صدر تھے تو 21 مارچ 1959 کو بی نامے پر دستخط ہو گئے اور 16 اپریل 1959 کو مکان کی رجسٹری پاک افواج پاکستان کے نام ہو گئی۔ اس وقت جناح ہاؤس کی خریداری کی رقم 3.5 لاکھ روپے جناح ٹرسٹ فنڈ میں جمع کروائی گئی۔ اس وقت سے لاہور کے کور کمانڈر کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ اس مکان میں رہتے ہیں جو کبھی بانی پاکستان کی ملکیت ہوا کرتا تھا۔ لیکن 9 مئی کو پاکستان کے نظریات کو سیاسی مقاصد کے لیے مٹا دینے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پر پاک فوج کے 3 درجن سے زائد انسٹالیشنز پر حملہ کیا گیا، اس کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پر پاکستان کی سالمیت پر صرف اور صرف سیاسی ایجنڈے کے لیے پاکستان کی سالمیت کو بڑے ہی طریقے سے دبا دینے کی، ختم کر دینے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پر مدینہ ریاست کے نام پر چوریاں کی گئیں، جانوروں کو چرایا گیا، پرندوں کو چرایا گیا، یہاں حتیٰ کہ پاکستان انسٹالیشنز پر حملہ کرنے کے جتنے بھی منظم طریقے تھے وہ سب ہتھ کنڈے اپنائے گئے۔ یہ کیسا نظریاتی تقاضا تھا کہ چوریاں کی جائیں ریاست مدینہ کے نام پر؟ یہ کیسا ملکی مفاد تھا جس میں ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگا دیا جائے؟ یہ کیسے سیاسی مقاصد تھے کہ جن کے لیے آپ نظریات اقبال، نظریات قائد اعظم کو آگ لگا دیں؟ یہ کیسے مدینہ ریاست اور یہ کیسے ملکی مفاد اور اس کی ترقی کے لیے کام تھے کہ یہاں پر آپ چوریاں کر کر، یہاں پر آپ اس طریقے سے جلاؤ گھراؤ کر کر پاکستان کے نظریات کو دنیا کے سامنے تماشا بنا دیں؟ یہ کیسے نظریات تھے کہ جنہوں نے قوم کو دوبارہ غلام بنانے کی کوشش کی گئی؟ یہ کیسے نظریات تھے؟ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو سلیم سیفی نے ایک بیان دیا کہ جس کے اوپر تحقیقات ہونی لازمی ہے۔ اس پہ یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ 80 ارب ڈالرز میں عمران خان نے باقاعدہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کا سودا کر دیا ہے۔ یہاں پر قائد اعظم کے اس گھر کو، جس کی تاریخ اس ویڈیو میں بتائی گئی ہے، جس کے لیے ویڈیو بنائی گئی، اس کو بھی آگ لگا دینے میں کوئی دریغ نہ کیا گیا، اس کو بھی آگ لگا دی گئی۔ یہ بھی نہ سوچا کہ جس کے بلبوتے پر ہم 75 سال سے سکھ کا سانس لے رہے ہیں اور غلامی سے آزاد ہیں، اور ہماری آنے والی نسلیں بھی، ہم اسی نظریے کو جلا رہے ہیں، اسی نظریے کو توڑ رہے ہیں۔ قائد کی تصویروں کو، ان کے پاسپورٹ کو
बाकायदा पूरी तरीके से जला दिया गया। लेकिन इनके लीडर का क्या बयान आया वो भी सुन लीजिए। ये खराब हुए, जलाओ गिराओ, कारकुनान के लिए उस हवाले से क्या कहेंगे? क्या आप उनको मेरे कारकुन ही नहीं थे, ये तो आम पब्लिक निकला ही है। हेलो हूँ राजी हो ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਦੇ ਪੈ ਗਈ ਠੰਡ ਸਿਆਸੀ ਲੋਕ ਸਿਆਸੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਆਪ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੈਠੇ ਦੇ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕਾਰਕੁਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹੈ ਠੰਡ ਹੁਣ ਸਕੂਨ ਕਰੋ ਹੁਣ नाजरीन, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बाकायदा इस बात पर इत्तेफाक राय कायम किया गया कि जिन जिन लोगों ने भी 9 मई के अंदर ये तमाम चीज़ें की हैं, कायद आज़म का घर जलाया, नज़रियात इकबाल को जलाने की कोशिश की है, पाकिस्तान आर्मी की इंस्टॉलेशंस पर हमला किया है, उनको कैफरे किरदार तक अंजाम तक ज़रूर पहुँचाएँगे। लेकिन एक बात उस सियासी लीडर को बता दूँ कि 9 मई का सूरज ये कहकर डूब गया था कि तुम्हारी इन तमाम चीज़ों को याद रखा जाएगा जब तक कि पाकिस्तान का वजूद है। नाजरीन, इन तमाम बातों के बाद ये बात वाज़ेह हो जाती है कि एक नाम की सियासी जमात का लीडर इमरान ख़ान एक मकसद के तहत, जो कि इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, CIA, अमेरिका, मोसाद और इसराइल की, जिस पर ज़ुल्मी खलीलज़ादा जैसे लोग शामिल हैं, पाकिस्तान को बर्बाद कर देना चाहते हैं, पाकिस्तान के नज़रियात को, उसके एटमी हथियारों को बर्बाद कर देना चाहते हैं। इसके ऊपर एक और डिटेल वीडियो बनाऊँगा। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक और शेयर लाजमी करें और कमेंट सेक्शन में अपना राय देना मत भूलिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।